बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा, कैसे हैं आप सब लोग। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल से आप सब ठीक होंगे, आपके घर वाले भी ठीक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक खैरियत से हूँ। नेक्स्ट जो टॉपिक हमारा आज का है कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर में, वो हम पढ़ेंगे रिव्यू। सेक्शन 114 सीपीसी का वो पढ़ेंगे। रिव्यू को नज़रसानी भी कहते हैं। नज़रसानी यानी किसी शख्स ने फैसला किया है, कोई भी मामले का, किसी भी मामले का फैसला किया, तो हुर्फ़े आम में हम उसको कहते हैं कि आप अपने फैसले पे काइंडली दोबारा नज़रसानी फरमा लें। हमारी प्रैक्टिकल लाइफ में बेशुमार मौके ऐसे आते हैं जब हम किसी को कहते हैं कि आप अपने फ़ैसले पर नज़रसानी फरमा लें। उसकी मुख्तलिफ वजूहात हो सकती हैं, लेकिन अपने ही फ़ैसले को दोबारा रिव्यू करना, अपने ही फ़ैसले को देखना, इस प्रोसेस को, इस प्रोसीजर को रिव्यू कहते हैं। लॉ में भी लेजिस्लेचर ने ये प्रोविज़न दे दी, सेक्शन 114 सीपीसी का रख दिया, जिसमें सेक्शन 114 रख दिया जिसमें आप किसी डिसीजन से एग्रीड हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं रिव्यू के लिए कानून के मुताबिक कि जनाब आप अपने इस फैसले को दोबारा रिव्यू फरमा दें, नज़रसानी फरमा दें, इसमें ये कमियां हैं, इनको दूर फरमा दें, या इस तरह मेरे राइट जो हैं वो इन्फ्रिंज हो रहे हैं या अफेक्ट हो रहे हैं, इसको दूर फरमा दें। ये रिव्यू की बेसिक जो सेंस है। अब रिव्यू को, इसकी प्रोसीडिंग को कौन इनिशिएट कर सकता है, कौन बंदा रिव्यू के लिए अप्लाई कर सकता है। डेफिनेटली जिस बंदे के खिलाफ फैसला हुआ है, जो बंदा किसी फैसले से, किसी ऑर्डर से अफेक्ट हुआ है, वो बंदा कोर्ट ऑफ लॉ में जाएगा, कहेगा कि जनाब मैं इस फैसले से इस तरह अफेक्ट हुआ हूं, इसको रिव्यू फरमा दें, इसके ऊपर नज़रसानी फरमा दें। जो रेलिवेंट लॉ है रिव्यू के लिए, सेक्शन 114 और आर्डर 47 सीपीसी का और सेक्शन 114 सीपीसी का, ये रेलिवेंट लॉ हैं रिव्यू से रिलेटेड। वहाँ पे इसका सारा प्रोसीजर लिखा हुआ है। आप किताब को खोलिएगा, सीपीसी की टेक्स्ट बुक को खोलिएगा, उसमें रिव्यू सेक्शन 114 और रिव्यू से रिलेटेड जो प्रोसीजर है आर्डर 47 सीपीसी। अथॉरिटी ऑफ रिव्यू, कौन कौन से अशखास या कौन कौन सी कोर्ट जो हैं वो रिव्यू कर सकती हैं फैसले को। इसमें जो हमारा कोर्ट सिस्टम है, सिविल कोर्ट्स हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स हैं और फिर हाई कोर्ट्स हैं, सुप्रीम कोर्ट तक। अथॉरिटी ऑफ रिव्यू में आप फर्ज कर लें आपका केस पेंडिंग है हाई कोर्ट में, तो किसी जज साहब ने फैसला फरमा दिया है आपके केस का, आप किसी फैसले से अफेक्ट हो गए हैं, तो आपने रिव्यू पिटीशन फाइल करनी है। रिव्यू पिटीशन आप फाइल जब हाई कोर्ट में करेंगे तो वो एनी जज ऑफ द हाई कोर्ट उस रिव्यू पिटीशन को देख सकते हैं, सुन सकते हैं। जब नीचे आएंगे आप सिविल कोर्ट में, तो आपने रिव्यू पिटीशन फाइल करनी है, तो सेम कोर्ट में आप फाइल करेंगे जिस कोर्ट ने फैसला फरमाया है या कोई ऑर्डर जारी फरमाया है जिससे आप अफेक्ट हुए हैं, जिससे आप समझते हैं कि आपका राइट इन्फ्रिंज हुआ है, तो सेम कोर्ट में आप रिव्यू एप्लीकेशन या रिव्यू पिटीशन फाइल कर सकते हैं। अब कुछ ग्राउंड्स हैं रिव्यू एप्लीकेशन या रिव्यू पिटीशन फाइल करने के लिए, कुछ ग्राउंड्स हैं, वो आप नोट फरमा लें। सबसे पहली जो ग्राउंड है रिव्यू फाइल करने की,
نمبر 1 رائٹ آف اپیل، ایسی صورت جس میں آپ کو رائٹ آف اپیل دیا گیا تھا، رائٹ آف اپیل واز الاؤڈ بٹ اپیل ناٹ پریفرڈ، یعنی آپ کو اپیل کا حق دیا گیا تھا، جو فیصلہ آپ کے خلاف ہوا ہے، جس فیصلے سے آپ کا رائٹ انفرنج ہوا ہے یا افیکٹ ہوئے ہیں آپ جس فیصلے سے، اس فیصلے کے خلاف اب آپ اپیل فائل کر سکتے ہیں، جیسے وہ پچھلے ہم نے لیکچر میں پڑھا تھا، فرسٹ اپیل یا پھر سیکنڈ اپیل، لیکن آپ اپیل فائل نہیں کرتے، اپیل فائل نہیں کرتے تب آپ ریویو میں جائیں گے۔ اگر آپ نے اپیل فائل کر دی ہے تو آپ ریویو پٹیشن فائل نہیں کر سکتے۔ دوسری جو گراؤنڈ اس میں نو رائٹ آف اپیل الاؤ، فیصلہ ہوا ہے آپ کے خلاف لیکن آپ اس میں اپیل فائل نہیں کر سکتے، جیسے کنسینٹ ڈگری ہے، آپ اس کے خلاف اپیل فائل نہیں کر سکتے۔ کنسینٹ ڈگری سیکشن 96 کلاس 3 ہم نے پڑھا، اس میں جنرلی تو ہم اپیل فائل نہیں کر سکتے نا، تو جب ہم اپیل فائل نہیں کر سکتے تو سول لا میں بے شمار راستے موجود ہوتے ہیں، ان میں بے شمار ریمیڈیز موجود ہوتی ہیں۔ آپ ریویو پٹیشن فائل کر سکتے ہیں سیم کورٹ میں، اگر وہ جو کنڈیشنز ہیں ریویو کی وہ پوری ہوتی ہیں۔ اچھا، تیسری جو گراؤنڈ ہے ریویو کی وہ ہے ڈیسیژن آن ریفرنس۔ کورٹ آف لا میں ریفرنس موجود ہے، اس پہ کورٹ فیصلہ فرماتی ہے، تب آپ جو ایگریڈ پرسن ہیں، ایگریڈ پارٹی ہے، وہ کورٹ میں ریویو پٹیشن فائل کر سکتے ہیں۔ یا پھر ایک اور بات ہے، کوئی نئی ایویڈنس آپ کو مل گئی، جب آپ نے شہادت کروائی اس وقت موجود نہیں تھی، یا ڈسکوری آف نیو فیکٹ ہے، کوئی نیا فیکٹ ڈسکور ہوتا ہے، تو آپ ریویو پٹیشن فائل کر سکتے ہیں کہ تب یہ فیکٹ موجود نہیں تھا، تب یہ ایویڈنس موجود نہیں تھی، تب آپ ریویو پٹیشن فائل کر سکتے ہیں۔ ایک اور گراؤنڈ جو ریویو فائل کرنے کے لیے آپ کے پاس اویلیبل ہوگی، جو موجود ہوگی، وہ ہے مسٹیک، یا کوئی ایرر ہو جاتا ہے کورٹ سے بھی، خدا نخواستہ کوئی مسٹیک ہو جاتی ہے، مثلا انتقال کا نمبر لکھنا ہے 195، انتقال کا نمبر 194 لکھ دی ہے یا 295 لکھ دی ہے، تو مسٹیک ہو گئی، غلطی ہو گئی، کوئی ایرر ہو گیا، تب بھی آپ ریویو پٹیشن فائل کر سکتے ہیں سیم کورٹ میں۔ اچھا، اس میں ایک چیز کا ریویو پٹیشن میں ایک چیز کا بہت ضروری ہے اس کا ہونا، جب آپ ریویو پٹیشن فائل کریں گے تو کورٹ کے لیے لازم ہے، کورٹ کی ڈیوٹی ہے کہ وہ دوسری پارٹی کو، جس پارٹی کے حق میں فیصلہ ہوا یا ریویو پٹیشن جو فائل کر رہا ہے اس کا جو اپوزٹ پارٹی ہے، اس کو نوٹس کرنا ضروری ہے۔ اس کو نوٹس کریں گے، وہ پارٹی آئے گی، پھر اس ریویو پٹیشن کا فیصلہ فرمایا جائے گا۔ ایک اور بات جو اس ریویو پٹیشن میں یاد رکھنے والی ہے، یہ جو ریویو پٹیشن ہم فائل کرتے ہیں اس نے ادھر وے فیصلہ ہونا ہے، یا ریویو پٹیشن ایکسیپٹ ہونی ہے یا ڈسمس ہونی ہے۔ اگر یہ ریویو پٹیشن ڈسمس ہو جاتی ہے تو اس ریویو پٹیشن کے خلاف آپ اپیل فائل نہیں کر سکتے، یہ نان اپیلیبل ہے۔ ریویو پٹیشن آپ کی ڈسمس ہو جاتی ہے تو آپ اس کے خلاف اپیل فائل نہیں کر سکتے۔ اور پھر اس میں جو ایک چیز اور یاد رکھنے والی بڑی اہم چیز ہے، لمیٹیشن ایکٹ میں
आर्टिकल 161 और 162 हैं लिमिटेशन एक्ट में कि रिव्यू पिटीशन कितने अरसे में फाइल कर सकते हैं। रिव्यू पिटीशन का जो टाइम लिमिट दिया गया है वो 90 डेज, 90 दिन के अंदर अंदर आप सेम कोर्ट में रिव्यू पिटीशन फाइल कर सकते हैं। बाकी जो प्रोसीजर आर्टिकल 47 में लिखा हुआ है वो मैंने कुछ ज़रूरी बातें आपके गोशगवार की हैं। जब हम क्लासेस होती थी, हमारी रेगुलर क्लासेस होती थी, तो तफसील के साथ आपको पढ़ाया था। ये रिवीजन चल रही है, इसमें जो बेसिक बातें हैं जो मैंने आपको बताई थी, अभी भी बताई हैं, वो मैं आपको दोबारा मैंने इसमें आपकी गोशगवार की हैं। आप इसको मेहनत से देखें, मेहनत से पढ़ें, याद करें, और अगर खुदा न खास्ता इसमें किसी को कोई अबहम हो, कोई गलती हो, समझ ना आती हो, तो हम कॉलेज में हाज़िर हैं, आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। अजीज़ तलबा, इसके बाद रिव्यू पिटीशन के बाद जो हमारा नया टॉपिक होगा वो होगा रिवीजन का। रिवीजन हम इसके लिए जो सेक्शन 115 है सीपीसी का रिवीजन के लिए। अब रिवीजन होती क्या है? री एग्जामिनेशन है, उस फैसले को दोबारा एग्जामिन करवाना है, उसको केयरफुली रीड करवाना है और उसमें जो गलतियां हैं उसको दुरुस्त करवाना है। ये रिवीजन होती है। रिव्यू में और रिवीजन में एक बेसिक जो बड़ा डिफरेंस है, रिव्यू पिटीशन सेक्शन 114 में जब हम फाइल करते थे वो सेम कोर्ट में फाइल करते थे, लेकिन रिवीजन जो है वो सेम कोर्ट में नहीं होती। ये फर्स्ट एपेलेट कोर्ट जो होती है, जो बड़ी कोर्ट होती है, यानी सिविल जज के फैसले के खिलाफ आप डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में रिवीजन पिटीशन फाइल करेंगे और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के फैसले के खिलाफ आप हाई कोर्ट में रिवीजन फाइल करेंगे। यानी एपेलेट कोर्ट में जो हायर कोर्ट हैं वहां पे आप रिव्यू पिटीशन फाइल कर सकते हैं। अच्छा, मोड ऑफ इंस्टीट्यूटिंग, इसकी जो पिटीशन है, जो रिवीजन पिटीशन है, ये कैसे इसको इनिशिएट किया जा सकता है, कैसे इसको इंस्टीट्यूट किया जा सकता है? इसमें दो तरीके हैं। एक तो एप्लीकेशन, नंबर 1, जो एप्लीकेशन बाय अग्रीड पार्टी, जो अग्रीड पर्सन है वो रिवीजन पिटीशन फाइल कर सकता है। और दूसरा इसमें जो कानून में बताया गया है वो है सुओ मोटो बाय द कोर्ट। कोर्ट सुओ मोटो भी देख सकती है कि ये फैसला दुरुस्त है कि नहीं। कौन कौन सी अथॉरिटी जो हैं वो रिवीजन पिटीशन को जो हैं वो देख सकती हैं? हाई कोर्ट देख सकती है रिवीजन पिटीशन को, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट देख सकती हैं रिवीजन पिटीशन को, और फिर एडिशनल डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स जो हैं, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जजेस जो होते हैं वो आपकी रिवीजन पिटीशन को देखेंगे, उनके यहाँ काबिल समात होंगी ये रिवीजन पिटीशन। रिवीजन पिटीशन के लिए कुछ ग्राउंड्स हैं, कंडीशंस हैं कि वो पूरी होंगी तो आप रिवीजन पिटीशन फाइल कर सकते हैं, अदरवाइज आप रिवीजन पिटीशन फाइल नहीं कर सकते। सबसे पहले जो रिवीजन पिटीशन फाइल करने की ग्राउंड है वो है केस डिसाइडेड। नंबर 1, केस डिसाइडेड, केस का फैसला हो चुका है, केस फाइनली एडजुडिकेट हो चुका है, तब आप रिवीजन पिटीशन फाइल कर सकते हैं। दूसरी जो इसमें कंडीशन है, जो केस डिसाइड हुआ है वो सबऑर्डिनेट कोर्ट ने डिसाइड किया, सबऑर्डिनेट कोर्ट के फैसले के खिलाफ आप रिवीजन फाइल कर सकते हैं एपेलेट कोर्ट में, हायर कोर्ट में। और तीसरी जो इसमें कंडीशन है रिवीजन पिटीशन फाइल करने की, कि सबऑर्डिनेट कोर्ट ने फैसला फरमाया है, कोई फैसला दिया है, तो उस फैसले के खिलाफ अपील नहीं हो सकती। यानी अपील प्रेफर्ड ना हो, अपील अलाउड ना हो, प्रेफर्ड नहीं, अपील अलाउड ही ना हो फैसले के खिलाफ, तब आप
ریویژن پٹیشن فائل کر سکتے ہیں. یہ کنڈیشن ہے ریویژن پٹیشن کو فائل کرنے کی. اب کچھ گراؤنڈز ہیں ریویژن پٹیشن فائل کرنے کی. گراؤنڈز ہیں 3 گراؤنڈز ہیں میرے عزیز طلباء. ذہن نشین کر لیں کہ 3 گراؤنڈز میں سے کوئی ایک گراؤنڈ بھی آپ کو اویلیبل ہے تو آپ ریویژن پٹیشن فائل کر سکتے ہیں. نمبر 1، ایکسرسائز آف جورسڈکشن ناٹ ویسٹڈ. نمبر 1 دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں، ایکسرسائز آف جورسڈکشن ناٹ ویسٹڈ. یہ کورٹ سے ریلیٹڈ ہے. سول جج صاحب نے ایک فیصلہ فرمایا ہے، کسی معاملے پہ فیصلہ فرما دیا ہے، لیکن وہ سول جج صاحب کا اختیار سماعت ہی نہیں تھا، ان کی جورسڈکشن میں میٹر آتا ہی نہیں تھا، تو اب آپ ریویژن فائل کر سکتے ہیں. مثلا جج صاحب ہیں 2nd کلاس، سول جج 2nd کلاس، تو وہ اپنی پیکیونری جورسڈکشن سے بڑے فیصلے اپنی پیکیونری جورسڈکشن سے نکل کر فیصلہ فرماتے ہیں، تو وہ جورسڈکشن ان کو تھی ہی نہیں تھی. اس فیصلے کے خلاف آپ ریویژن فائل کر سکتے ہیں کہ یہ جج صاحب کو تو اختیار ہی نہیں تھا. دوسرا جو اس میں ہے، دوسری جو اس میں گراؤنڈ ہے، فیلئر ٹو ایکسرسائز جورسڈکشن، کہ جورسڈکشن تو موجود ہے لیکن اس کو ایکسرسائز ہی نہیں کیا. کر سکتے تھے فیصلہ لیکن نہیں کیا. اس فیصلے کے خلاف آپ ریویژن پٹیشن فائل کر سکتے ہیں. تیسری جو گراؤنڈ ہے ریویژن پٹیشن فائل کرنے کی، وہ جو جورسڈکشن استعمال کی گئی ہے وہ انلیگل ہے، غیر قانونی طور پر جورسڈکشن کو استعمال کیا، تب آپ کے پاس ریمیڈی اویلیبل ہے ریویژن پٹیشن کی، سیکشن 115 کی. یہ 3 گراؤنڈز تھیں جو آپ کو اویلیبل ہیں ریویژن پٹیشن فائل کرنے کی. اچھا، اس میں ایک اور چیز یاد رکھنے والی ہے، اگر ریویژن آپ نے فائل کر دی ہے، کسی فیصلے کے خلاف ریویژن فائل کی ہے، تو اس کا فیصلہ بھی آنا ہے، ادھر وے آنا ہے. وہ آپ کی ریویژن پٹیشن ایکسیپٹ ہونی ہے یا ڈسمس ہونی ہے. اگر خدا نخواستہ آپ کی وہ پٹیشن جو ہے وہ ڈسمس ہو جاتی، دین آپ کے خلاف دوبارہ ریویژن فائل کرنے کی ریمیڈی اویلیبل نہیں ہوگی. ریویژن ایک دفعہ فائل کریں گے، اس ریویژن کے خلاف آپ ریویژن فائل نہیں کر سکتے. اور آخری اور اہم بات کہ ریویژن پٹیشن کتنے عرصے میں، اس کے لیے جو ٹائم لیمٹ ہے وہ کیا ہو. لمیٹیشن اس میں 90 ڈیز. ریویژن پٹیشن فائل کرنے کے لیے جو لمیٹیشن ایکٹ میں آپ کو ٹائم دیا ہوا ہے، جو آپ کے لیے ٹائم فکس ہے کہ 90 ڈیز کے اندر آپ ریویژن پٹیشن فائل کر سکتے ہیں. یہ تھا ریویو. پہلے ہم نے ریویو پڑھا، اب ہم نے ریویژن پڑھی. دونوں کا ڈفرنس آپ نکال سکتے ہیں، بڑی آسانی کے ساتھ نکلے گا. اس میں موٹی جو سب سے بڑی اور اہم بات ہے، ریویو پٹیشن آپ سیم کورٹ میں فائل کرتے ہیں، ریویژن پٹیشن آپ ہائر کورٹ میں، جو ایپلٹ کورٹ ہوتی ہیں ان میں فائل کرتے ہیں. ریویو پٹیشن کی گراؤنڈز مختلف ہیں، ریویژن پٹیشن کی گراؤنڈز مختلف ہیں. آپ اپنے اس ٹاپک کو غور سے بار بار سنیے، بار بار دیکھیے، کتاب کی مدد لیجیے. پھر بھی اگر کوئی کمی رہے تو ہم حاضر ہیں. اللہ آپ کا، میرا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ. السلام علیکم.